सुनो, बस यही वजह है, यही मामला है कि मैं तुम्हें मस्जिद तक चिराग लेकर छोड़ने के लिए आया। यही वजह है कि मैं एक शैतान, एक नमाजी को मस्जिद तक छोड़ने को आया। बस यही मामला है। तेरी आस्ताना सलामत रहे कादिर। आज इंशाअल्लाह नमाज के बारे में बात करेंगे। आइए सबसे पहले रसूल हाशमी जनाब अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बारगाह में दुरूद शरीफ पढ़ें। अल्लाहु रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहनु इबादु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुअज़्ज़ज़ मोहतरम, रब काबा कुरान मुक़द्दसा में इरशाद फरमाता है, हर मर्द औरत पर नमाज फ़र्ज़ है अपने मुक़र्ररा वक्तों में। मुअज़्ज़ज़ मोहतरम, अगर आप बीमार पड़ जाएं तो भी आपको नमाज पढ़नी है, चाहे आप बैठकर नमाज पढ़ें, चाहे सोकर नमाज पढ़ें, चाहे इशारों में नमाज पढ़ें, लेकिन आपको नमाज पढ़नी है। मुअज़्ज़ज़ मोहतरम, अगर आप सफ़र में हैं तो भी आपको नमाज पढ़नी है। तो आइए आज नमाज के बारे में बात करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला नमाज को हम मोमिनों पर फ़र्ज़ किया, तो हमें हर हालत में नमाज पढ़नी है। मुअज़्ज़ज़ मोहतरम, एक नौजवान था, वो नमाज पढ़ता था। और रब मेरा अल्लाह, मेरा रब जब भी कोई नौजवान लड़का या लड़की को फजर की नमाज पढ़ते हुए देखता है तो रब मुस्कुराता है। मुअज़्ज़ज़ मोहतरम, एक नौजवान फजर के लिए उठा और नमाज के लिए निकल पड़ा, रास्ते में ठोकर लगा और गिर गया, कपड़ा खराब हो गया। वो नौजवान लौटा अपने घर की तरफ। अपने घर की तरफ लौटने के बाद फिर से कपड़ा तब्दील किया और नमाज के लिए निकला। जाते जाते रास्ते में फिर से ठोकर लगा, गिर गया, फिर से वापस मुड़ा और अपने घर की तरफ और फिर से कपड़ा तब्दील किया और फिर नमाज के लिए निकला। और फिर रास्ते में चलते चलते ठोकर लगा, गिर गया और फिर कपड़ा खराब हो गया। फिर अपने घर की तरफ लौटा और कपड़ा तब्दील करके, कपड़ा चेंज करके फिर से नमाज के लिए निकला। अब देखा कि जहाँ वो 2 मरतबा ठोकर लग कर गिर चुका था, अपना कपड़ा खराब हो चुका था, वहाँ एक आदमी चिराग लेकर खड़ा हुआ है और कहता है, आओ भाई मैं तुम्हें मस्जिद तक छोड़ दूँ। अब उस वक्त तो लाइट का ज़माना नहीं था, उस वक्त टॉर्च का ज़माना नहीं था, उस वक्त मोबाइल का ज़माना नहीं था कि मोबाइल की रोशनी से मस्जिद तक चला जाए। तो वो नौजवान कहता है कि ठीक है भाई चलें। तो वो आने वाला शख्स, आने वाला आदमी उसको चिराग लेकर मस्जिद तक छोड़ देता है। अब मस्जिद के दरवाजे में खड़े रहता है। वो नौजवान मस्जिद के फसल पर यानी मस्जिद के सहन में चला जाता है और वापस मुड़ता है, कहता भाई आप भी आएँ और नमाज़ पढ़ लें, आप पर भी नमाज फ़र्ज़ है, नमाज नहीं छोड़नी चाहिए। हर मोमिन मुसलमान पर नमाज फ़र्ज़ है, यानी आप पर भी नमाज फ़र्ज़ है, तो आप आएँ और नमाज़ पढ़ लें। यानी वो नौजवान नमाज के लिए उसको दावत दिया। तो वो कहता है, नहीं भाई मैं नमाज नहीं पढ़ूंगा, आप पढ़ लें। फिर वो नौजवान कहता है, भाई आप पर भी नमाज फ़र्ज़, आइए आप नमाज पढ़ लें। तो कहता है कि नहीं, मेरे पर मुझ पर नमाज फ़र्ज़ नहीं है और मैं इंसान भी नहीं हूँ। तो नौजवान बड़ा हैरान हुआ, कहा कि आप इंसान नहीं हैं और आप पर नमाज भी फ़र्ज़ नहीं, तो आप हैं कौन? तो कहता है कि ना ही मैं इंसान हूँ और ना ही मुझ पर नमाज फ़र्ज़ है, बल्कि मैं एक शैतान हूँ। तो नौजवान कहता है, शैतान का काम तो होता है लोगों को नमाज से रोकना, बदकारियों की तरफ लेकर जाना, नमाजी को नमाज से दूर करना, लेकिन यहाँ तो उल्टा है, तुम तो मुझे चिराग लेकर मस्जिद तक छोड़ने के लिए आए हो। तो शैतान कहता है, बस मैं अपने काम पर लगा हुआ था, अगर सुनना चाहते हो तो सुनो। जब तुम अपने बिस्तर पर आराम कर रहे थे, सो रहे थे, तो मैं कभी तुम्हारा सर दबा रहा था, तुम्हारा पैर दबा रहा था, फिर ऐसा हुआ कि तुम उठ गए अपने गरम गरम बिस्तर को छोड़कर और ठंडा ठंडा पानी से वज़ू किया और नमाज के लिए निकला। तो मुझे गुस्सा आया और मैंने तुझे ठोकर लगाया और तू गिर गया, तेरा कपड़ा खराब हो गया, तो मैं बड़ा हंसा। अब तो तू नमाज नहीं पढ़ सकता। लेकिन तू घर लौटा और घर लौटने के बाद फिर से कपड़ा तब्दील करके, कपड़ा चेंज करके नमाज के लिए निकला। तो रब अपने फरिश्तों को गवाह बना रहता है, फरिश्तों गवाह रहना, ए नौजवान को मैं कल हश्र के मैदान में बगैर हिसाब व किताब जन्नत दूंगा। मुझे और गुस्सा आया और फिर से मैंने तुझे ठोकर लगाया और तुझे गिरा दिया और तेरा कपड़ा खराब हो गया। फिर तू घर लौटा और कपड़ा पहन के फिर से नमाज के लिए निकला।
تو رب اپنے فرشتوں سے کہہ رہا تھا کہ فرشتوں اب تم گواہ رہنا، ان کے تمام گھر والوں کو میں بغیر حساب و کتاب جنت دوں گا، بغیر حساب و کتاب سے جنت میں داخل کراؤں گا۔ تو شیطان کہتا میں اور غصے میں آیا اور زیادہ غصہ ہو گیا۔ اب کیا ہوا کہ جیسے میں اور زیادہ غصہ ہو گیا، یہاں تو تمہاری مغفرت ہو چکی تھی، تمہارے گھر والوں کی مغفرت ہو چکی تھی، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فرشتوں سے کہہ رہا تھا، اللہ اپنے فرشتوں کو گواہ بنا رہا تھا کہ فرشتوں سنو، اے نوجوان پھر سے لوٹا نماز کے لیے، اور اگر پھر سے ٹھوکر لگا اور گرا اور نماز کے لیے پھر سے اگر یہ کپڑا چینج کر کے، کپڑا تبدیل کر کے نماز کے لیے اگر آیا تو اے فرشتوں تم گواہ رہنا، کیونکہ امت محمدیہ میں جتنے بھی مومن مسلمان ہیں میں سبوں کو بغیر حساب و کتاب جنت میں بغیر حساب و کتاب جنت عطا کروں گا۔ اب شیطان کہتا ہے کہ میں تمہیں 2 مرتبہ ٹھوکر لگایا، 1 مرتبہ ٹھوکر لگایا تو تم جنتی ہو گئے، 2 مرتبہ ٹھوکر لگایا تو تمہارے گھر والے جنتی ہو گئے، اب میں تو تجھے ٹھوکر لگانے والا نہیں تھا، کیونکہ رب نے اپنے فرشتوں کے مخاطب، رب نے اپنے فرشتوں کو گواہ بنایا تھا، اور رب کبھی جھوٹ نہیں بولتا، رب کبھی جھوٹ بول نہیں سکتا۔ تو میرے دل میں ایک خیال آیا، اب تو میں تمہیں گرانے والا نہیں تھا، اب تو میں تمہیں ٹھوکر لگانے والا نہیں تھا، کہیں ایسا ہو کہ تم خود بخود ٹھوکر لگ کر گر گیا، اگر ایسا ہو کہ تم خود بخود گر گیا اور تمہارا کپڑا خراب ہو گیا اور تم پھر سے نماز کے لیے نکلا تو میرا شیطان ہونے کا کیا فائدہ ہوگا، کیونکہ رب اپنے فرشتوں کو گواہ بنا رہا تھا کہ امت محمدیہ میں جتنے بھی افراد، جتنے بھی مومن بندے ہوں گے میں سبوں کی مغفرت کر دوں گا، سبوں کو بغیر حساب و کتاب جنت عطا کر دوں گا۔ اے نوجوان سنو، بس یہی وجہ ہے، یہی معاملہ ہے کہ میں تمہیں مسجد تک چراغ لے کر چھوڑنے کے لیے آیا، یہی وجہ ہے کہ میں ایک شیطان، ایک نمازی کو مسجد تک چھوڑنے کو آیا، بس یہی معاملہ ہے، بس یہی وجہ ہے۔ بس حیران ہو گیا۔ معزز محترم، اگر آپ رب سے محبت کرتے ہیں تو پھر کسی اور سے محبت کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر رب کے لیے آپ خلوص عبادت کرتے ہیں تو پھر دنیا کے کسی انسان سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ معزز محترم، رب ہی ہے عبادت کے لائق، اسی کی عبادت کی جائے، اسی کی پیروی کی جائے۔ اگر آپ بھی اس طرح نماز پڑھیں گے تو یقیناً شیطان آپ کا راستہ چھوڑ دے گا، بلکہ شیطان آپ کو راستہ دکھائے گا۔ معزز محترم، ہمارے اوپر نماز فرض ہے، ہم بالغ ہیں، ہمارے اوپر نماز فرض ہے، ہم عاقل ہیں، بالغ ہیں۔ معزز محترم، نماز پڑھا کریں، نماز جیسی عبادت کہیں نہیں ہے۔ ایک نوجوان دیکھے یہ نماز کے لیے شیطان بھی اس کو چھوڑنے کے لیے آتا ہے، کیوں نہ ہم نماز پڑھیں، ہم بھی تو اس رب کے بندے ہیں۔ عیسیٰ کا رب تھا وہی میرا رب ہے، جو عیسیٰ کا رب تھا وہی میرا رب ہے، جو یوسف کا رب تھا وہی میرا رب ہے، جو ابراہیم کا رب تھا وہی رب ہمارا ہے۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ اللہ کی عبادت کرے، تاکہ اللہ تو ایک بہانہ ڈھونڈتا ہے کہ میرا بندہ کوئی عمل کرے، میں اس کے ذریعے سے اس کی مغفرت کر دوں گا۔ معزز محترم، رب اپنے بندوں سے بڑا محبت کرتا ہے۔ ایک ماں اپنے بچوں سے جتنی محبت کرتی ہے اس سے 70 گنا زیادہ میرا رب اپنے بندوں سے محبت کرتا ہے۔ معزز محترم، میری بات کو سنے اور عمل کرے اور دوسروں تک پہنچائے، تاکہ جو لوگ نماز نہیں پڑھتے ہیں وہ نماز سے وابستہ ہو جائے، نماز پڑھا کرے۔ نماز اہم عبادت ہے، نماز نہیں چھوڑے، کیونکہ قبر میں نماز کے لیے بہت سوالات ہوں گے، قبر میں آپ کو نماز ہی ہے جو پار کرے گا۔ معزز محترم، اللہ کے لیے عبادت کرے، نماز پڑھے، نماز جیسی عبادت آپ سب سے افضل ترین عبادت نماز ہے، تو نماز پڑھا کرے۔ معزز محترم، میں اللہ سے دعا کروں گا کہ امت محمدیہ میں سے سب کو پنجگنا نمازی بنا دے، پنجگنا نماز کی عادی بنا دے۔ اے اللہ ہم تمام مسلمانوں کی حفاظت فرما، اے اللہ ہم تمام مسلمانوں کو پنجگنا نمازی بنا دے۔